अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 3 से 4 ऐसी तब्दीलियां आने जा रही हैं जिसको बुनियाद बनाकर मुख्तलिफ़ तज्ज़िये किए जा रहे हैं। बड़ी तब्दीलियों की बातें हो रही हैं, बड़े ओहदेदारों की तब्दीलियों की बातें हो रही हैं। आपको पता है कि ख़बरें और लोग देते हैं, जबकि मैं आपको डॉट्स कनेक्ट करके तज्ज़िया देता हूँ। देखें, ख़बरें फीड भी होती हैं, फेक भी होती हैं, प्लांटेड भी होती हैं। आपने सुना होगा कि एक ख़बर यह है कि मामलात इमरान खान के लिए बेहतर होने जा रहे हैं, ये भी होगा वो भी होगा और इमरान खान बाहर भी आ जाएंगे। जबकि एक साइड ये ख़बर दे रही है कि दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं है और इमरान खान जो मर्ज़ी कर लें अब माफ़ी नहीं होगी। मैं इसमें से एक तीसरी चीज़ निकाल के लेके आया हूँ, क्योंकि सारे डॉट्स कहाँ कनेक्ट हो रहे हैं ये नतीजा फिर आप ख़ुद अखज़ कर लेंगे। नाज़रीन कराम, मैं पिछली वीडियो में भी इसका ज़िक्र कर चुका हूँ। असद तूर का व्लॉग है जिसमें उन्होंने एक तो बात की कि जनरल फैसल नसीर जो करंट पोजीशन पे हैं, यहाँ से उनको कोई डिवीज़न वगैरह कमांड करने के लिए भेजा जाएगा ताकि मुस्तकबिल में वो एलिजिबल हो जाएं लेफ्टिनेंट जनरल के लिए और फिर आगे DGISI बनने के लिए। एक तो ये बात उन्होंने की। एक बात उन्होंने की कि सितंबर में DGISI जनरल नदीम अंजुम अब वो अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करके मज़ीद एक्सटेंशन नहीं होगी और रिटायर हो जाएंगे। ये दो बड़ी अहम तब्दीलियों की बात हो रही है, लेकिन जो कहानी इन्होंने डाली है वो ये है कि इन तब्दीलियों की वजह ये नहीं है कि कोई पॉलिसी में तब्दीली आ रही है, बल्कि पॉलिसी वही रहेगी। इसलिए जनरल फैसल नसीर को डिवीज़न कमांड करने के लिए भेजा जाएगा, फिर वो लेफ्टिनेंट जनरल बनाए जाएंगे और फिर DGISI बन जाएंगे और ये अगले साल की एक्सटेंशन से पहले पहले हो जाएगा। मैं आपको इसकी हकीकत बताता हूँ। तो ये सूरत हाल इस तरह से बयान की गई है। काजी फाइसा की रिटायरमेंट के हवाले से भी कहा गया कि ज़्यादा चांसेस अब रिटायरमेंट की तरफ हालात जा रहे हैं। हालांकि आपको याद होगा जब काजी साहब ने चीफ जस्टिस बनना था सितंबर में, तो जून में उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था। हालांकि जून के बाद जुलाई अगस्त रहता था, 3 महीने पहले नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था। अब जुलाई ख़त्म होने वाला है, अगस्त शुरू होने वाला है। अक्टूबर में मंसूर अली शाह ने चीफ जस्टिस बनना है उसूली तौर पे, कानूनी तौर पे, यानी अगस्त सितंबर अक्टूबर, वही 3 महीने की कहानी है। लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन इस हुकूमत ने जारी नहीं किया, जबकि काजी साहब की दफ़ा 3 महीने पहले ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया था। ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है, लेकिन काजी साहब की रिटायरमेंट की तरफ मामलात जा सकते हैं और फिर सिकंदर सुल्तान राजा के गिर्द भी घेरा तंग हो रहा है। तो इन 3-4 तब्दीलियों की तरफ लोग अपना ज़हन लड़ा रहे हैं और सोच रहे हैं कि शायद बड़ी तब्दीली हो आएगी। नाज़रीन कराम, जो साइड ये कह रही है कि इमरान खान के लिए हालात बेहतर हो रहे हैं, अब मेरा तजिया ये कहता है कि वो भी यही सोच के कह रहे हैं कि अगर हमारे DGC की तब्दीली हो रही है, ज़ाहिर है ये इदारे का इंटरनल मैटर है, लेकिन आपको पता है कि DGC को इमरान खान डायरेक्ट FIR में नामजद करना चाहते थे। इमरान खान ने उनका नाम डर्टी हैरी रखा हुआ था। अगर ये तब्दीलियाँ आ रही हैं तो दूसरी तरफ से भी गुडविल जेस्चर दिया जा रहा है कि हम ये लोग तब्दील कर रहे हैं, आप भी कुछ नरमी करें और आगे बढ़ने का सोचते हैं। ये मेरी लॉजिकल सोच है जो ज़रूरी नहीं है कि ठीक हो। देखें, इंसान हमेशा तारीख से सीखता है, इदारे कैसे बिहेव करते हैं, मामलात कैसे चलते हैं, इसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। नवाज़ शरीफ ने जनरल इरफान मलिक जो उस वक़्त के DGC थे इमरान खान की दौरे हुकूमत में, उनके बारे में अपने एक जलसे में गिला किया था कि उन्होंने मरीम नवाज़ को धमकी दी है कि आई विल स्मैश यू। जब DGC को रिमूव किया गया तो ज़ाहिर है इमरान खान को यही कहा गया होगा उस टाइम के देखें इतना कंट्रोवर्शियल हो गया है, हम तो आपके साथ हैं, सेम पेज है। लेकिन ये बंदा कंट्रोवर्शियल हो रहा है, धमकियां दे रहा है, इदारे पे फ़र्क आ रहा है तो रिमूव कर देते हैं। लेकिन कहानी असल में कुछ और होती है। जब DGISI की तब्दीली का वक्त आया तो जनरल बाजवा ने पता है क्या गेम डाली कि जनरल फैज़ हमीद आर्मी चीफ बनने के लिए एलिजिबल नहीं हो सकता जब तक वो किसी कोर की कमांड ना कर लें। इमरान खान ने कहा था कि इन्हें इधर ही रहने दें, अफ़गानिस्तान के हालात काफ़ी ख़राब हैं, लेकिन बाजवा साहब बज़िद थे कि नहीं नहीं, मेरी रिटायरमेंट से पहले 1 साल में इसको कोर कमांडर करवाना है ताकि ये जब लिस्ट आए आर्मी चीफ की तो 4 या 5 जर्नलों में इसका नाम भी हो, वरना ये एलिजिबल नहीं होंगे। तो क्या वजह बता के ले गए कि कोर कमांडर
کور کمانڈ کرانا ضروری ہے ورنہ یہ ایلیجیبل نہیں ہوں گے. لیکن اصل میں ایک ایسی تقرری ہوئی جس کے بعد سب کچھ ہمارے سامنے ہے کہ کیسے رجیم چینج ہوا اور سارا کچھ ہوا. اب آپ نے اس ساری سچویشن کو یہاں لانا ہے. کہا تو گیا کہ جنرل عرفان ملک کو ڈی جی سی اس لیے ڈی جی سی سے اس لیے ہٹایا گیا کہ کوئی بات نہیں ساتھ ہیں. لیکن اصل کیا ہوا 2021 میں یہ آپ کو پتہ ہے. ایبسلیوٹلی ناٹ کے بعد عمران خان کے گرد کیسے گھیرا تنگ ہوا یہ آپ جانتے ہیں. نمبر 2، جب ڈی جی آئی ایس آئی کی تبدیلی ہوئی تو میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں کہ وجہ وہ نہیں تھی کہ میں نے کور کمانڈ کرانی ہے، یہ کروانا ہے، وہ کروانا ہے. آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایک بندہ پلاننگ کر رہا ہے کہ میں شہباز شریف یا نواز شریف کی حکومت لا رہا ہوں. ان کو یہ بتاتا ہے 5-6 سال تک کہ تمہارے خلاف میں نے کچھ نہیں کیا، سب کچھ فیض حمید کرتا رہا ہے. اور عمران خان کو یہ بتاتا رہا کہ فیض حمید کو میں نے آرمی چیف بنوانا ہے، اس کو کور کمانڈ کرا لیتے ہیں تاکہ وہ آرمی چیف بن جائیں. تو سمجھ گئے ہیں. تو مقصد جنرل فیض حمید کو صرف وہاں سے ہٹانا تھا. اصل مقصد آرمی چیف بنوانا نہیں تھا، نہ کور کمانڈ کروانا تھا. اب آپ نے اس کو موجودہ تناظر میں لینا ہے. اگر ڈی جی آئی ایس آئی واقعی ستمبر میں ریٹائر ہو جائیں گے اور ایکسٹینشن نہیں ہوتی، اور اگر ڈی جی سی جنرل فیصل نصیر ان کو یہ کہہ کے کہ ان کی ڈویژن کمانڈ کرانا ضروری ہے تاکہ وہ مستقبل میں لیفٹیننٹ جنرل بن سکیں، ان کو 2 سال سے کچھ اوپر ہو گیا ہے میجر جنرل بنے ہوئے. میں کوئی ملٹری کے انٹرنل میٹر کو نہیں جانتا، لیکن جو میرا نالج ہے وہ یہ ہے کہ 4 سال میجر جنرل رہتا ہے تب جا کے لیفٹیننٹ جنرل بنتا ہے. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں، ہو سکتا ہے 3 سال مدت ملازمت ہو. اب اگر ابھی ڈی جی آئی ایس آئی تبدیل ہوتا ہے تو ڈی جی آئی ایس آئی عموماً 3 سال کے لیے تبدیل ہوتا ہے. ایسا کون سا بندہ ہوگا جسے ابھی لائیں گے اور سال بعد کہیں گے کہ تم ہٹو، ہم نے نیا بندہ لانا ہے. جب بھی ناظرین اکرام پاکستان میں ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی سی کی تبدیلی کی پوزیشن کی تبدیلی ہوئی ہے، سیاسی طور پر ضرور تبدیلی ہوئی ہے. آپ ہسٹری نکال کر دیکھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. جنرل پرویز مشرف بلا شرکت غیر اقتدار کا مالک تھا. جنرل کیانی کو ڈی جی آئی ایس آئی لگایا. مشرف کے خلاف کبھی ایک چیز ہو رہی تھی، کبھی دوسری، کبھی تیسری، یہاں تک کہ وردی اتار دی. جنرل کیانی آرمی چیف بن گئے اور آپ دیکھ لیں پھر کیا صورتحال ہوئی. تو جب بھی ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی سیز کی تبدیلی ہوتی ہے، سیاسی طور پر پاکستان میں بڑی تبدیلیاں ہوتی ہیں. یہ ہمیں تاریخ بتاتی ہے. جن لوگوں کو یہ چورن دیا گیا ہے کہ یہ تبدیلی اس لیے ہو رہی ہے کہ کسی کو مستقبل میں ڈی جی آئی ایس آئی بنانا ہے، وہ اپنا چورن خریدتے رہیں. جن لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ ان تبدیلیوں سے کوئی مثبت تبدیلی آئے گی، وہ اپنی مرضی کا چورن خرید سکتے ہیں. جب ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی سی تبدیل ہوتے ہیں تو سیکٹر کمانڈر سارے تبدیل ہو سکتے ہیں ممکنہ طور پر. ہر بندہ اپنی ٹیم بناتا ہے. اس میں آپ کو پتہ ہے کئی سیکٹر کمانڈرز کے نام ہیں جو زبان زد عام ہے کہ کیا کچھ کرتے رہے. بہرحال یہ ابھی رومرز ہیں، آج کی تاریخ تک کوئی ایسی تبدیلی نہیں ہوئی. میں ایک تبدیلی کی ہی بات کرتا ہوں اور وہ ہے قاضی فائز عیسیٰ کی تبدیلی. دیکھیں اس پہ نظر رکھیں. اس حکومت کو اگر کسی نہ کسی طرح آئین میں ترمیم کا موقع نہ ملا اور قاضی صاحب وقت پہ ریٹائر ہو گئے تو پھر واقعی عدلیہ سے ہی انصاف ہوگا اور عدلیہ کے ذریعے ہی کم از کم ٹربیونل کے فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے. جس دن قاضی صاحب ریٹائر ہوں گے، اس سسٹم کی سب سے بڑی انشورنس پالیسی قاضی صاحب ہیں. وہ آپ کو بتا دے گا کہ سسٹم کو کنٹرول کرنے والوں نے آگے کا کیا منصوبہ بنایا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے خلاف کیسز جیسے سائفر کے مقدمے کی اپیل سپریم کورٹ میں ہے، اسی طرح باقی کیسز ہیں. انہیں کس قسم کے بینچز سنتے ہیں، یہاں سے بھی آپ کو سسٹم کا پتہ چل جائے گا. قاضی صاحب ریل روڈ نہیں کر سکیں گے جو ساری سماعت یا بینچز بنے گے یا جو کچھ ہوتا ہے. تو ساری نظریں قاضی صاحب پر رکھیں، باقی ساری چیزیں ثانوی ہیں. دیکھیں عمران خان کی سٹرگل جیت رہی ہے. ایک بچی کی آواز نے اقتدار کے ایوانوں کو لرزا دیا ہے، یہ ذرا سنیں. جی، ایک بچی کا اپنے بزرگ والد سے کہنا کہ پاپا یہ رونے والا کام آپ نے نہیں کرنا، اس نے پورے نظام کو لرزا دیا ہے. جو عمران خان کے فالورز ایک نوجوان بچی کو نہیں توڑ سکتے، وہ عمران خان کو توڑنے کے خواب دیکھتے ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.